बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। ए अज़ीज़, आज का जो बयान है वो औलिया अल्लाह की तारीफ़ के बारे में है कि औलिया अल्लाह की तारीफ़ क्या है। उस अराबी ने दरियाफ़त किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औलिया अल्लाह कौन होते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारे मोमिनीन औलिया हैं। क्या तूने नहीं सुना कि अल्लाह ताला का इरशाद है, अल्लाह वाली है मुसलमानों का, उनको अंधेरों से निकाल कर नूर की तरफ लाता है। उस अराबी ने दरियाफ़त किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औलिया अल्लाह कौन होते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारे मोमिनीन औलिया हैं। क्या तूने नहीं सुना कि अल्लाह ताला का इरशाद है, मुसलमानों का, अल्लाह वाली है मुसलमानों का, इनको अंधेरों से निकाल कर नूर की तरफ लाता है। फरमाया कि हक़ ताला का इरशाद है कि बंदों को मैंने इस वास्ते पैदा किया है कि ताकि वो मुझसे नफ़ा पाएँ, ना इसलिए कि मैं उनसे नफ़ा अंदोज हूँ, ना इसलिए कि मैं उनसे नफ़ा अंदोज हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद इरशाद फरमाया कि हक़ ताला ने तमाम आलम को पैदा करने के बाद फरमाया, मेरी रहमत मेरे गज़ब पर सबकत ले गई है, मेरी रहमत मेरे गज़ब पर सबकत ले गई है। और फरमाया कि जो कोई कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह हो पढ़ेगा वो बहिश्त में जाएगा, और जो कोई अपने आखिरी वक़्त पर इस कलमा को पढ़े वो आतिश दोजख से महफूज रहेगा, और जो कोई बग़ैर शिरक के मर जाए वो भी दोजख से महफूज रहेगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए लोगों, अगर तुमसे गुनाह सरजद ना होंगे तो हक़ ताला दूसरी खलाइक को पैदा करेगा जो गुनाह करेंगे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए लोगों, अगर तुमसे गुनाह सरजद ना होंगे तो हक़ ताला दूसरी खलाइक को पैदा करेगा जो गुनाह करेंगे, ताकि अल्लाह ताला उनकी तक़सीर बख्श दे, क्योंकि वो गफ़ूर और रहीम है। फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हक़ ताला अपने बंदों पर इससे ज़्यादा मेहरबान है जितनी माँ अपने बच्चे पर शफ़क़त करती है। और फरमाया, हक़ ताला क़यामत के दिन इस कदर रहमत फरमाएगा जो किसी के ख़्याल में भी नहीं थी, जहाँ तक कि इब्लीस भी उसकी रहमत की उम्मीद में अपनी गर्दन उठाएगा। और इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला की 100 रहमतें हैं, 99 रहमतें उसने क़यामत के लिए रखी हैं, और दुनिया में फ़कत एक रहमत ज़ाहिर फरमाई है। सारी मखलूक के दिल इसी एक रहमत के वाइस रहीम हैं। माँ की रहमत और मोहब्बत अपने बच्चे पर और जानवरों की ममता अपने बच्चे पर इसी रहमत के वाइस है। क़यामत के दिन इन 99 रहमतों के साथ उस एक रहमत को जमा करके मखलूक पर तकसीम किया जाएगा। हर एक रहमत आसमान और ज़मीन के तबक़ात के बराबर होगी, और उस रोज़ सवाए अजली बद वक्त के और कोई तबाह नहीं होगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने अपनी उम्मत के गुनाहगारों के लिए अपनी शफ़ाअत बाकी रखी है।
میں نے اپنی امت کے گناہگاروں کے لیے اپنی شفاعت باقی رکھی ہے۔ تم سمجھتے ہوگے کہ یہ شفاعت کی نیکوں اور پرہیزگاروں کے واسطے ہوگی، ایسا نہیں ہے، بلکہ عاصیوں اور بدکاری کے واسطے ہوگی۔ سعید ابن حلال رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ 2 شخصوں کو دوزخ سے باہر لایا جائے گا۔ حق تعالیٰ فرمائے گا جو عذاب تم نے دیکھا تمہارے عمل کے سبب سے تھا، میں اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا ہوں۔ پھر فرمایا کہ ان کو دوزخ میں لے جاؤ۔ ایک شخص جنجیریں پڑی ہونے کے باوجود جلد چلا جائے گا اور کہے گا کہ میں اپنی معصیت کے بوجھ سے اتنا ڈر گیا ہوں کہ اب حکم بجا لانے میں تقصیر نہیں کر سکتا۔ دوسرا شخص کہے گا یا الہی، میں نیک گمان رکھتا تھا اور مجھے امید تھی کہ جب تو مجھے دوزخ سے نکالے گا تو پھر وہاں نہیں بھیجے گا۔ تب اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس جواب پر کہ دونوں کو بہشت بھیج دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن منادی کرنے والا منادی کرے گا، اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنا حق تمہیں دیتا ہوں۔ تمہارے حقوق جو ایک دوسرے کے ذمہ باقی ہے ان کو ادا کر کے تم بہشت میں جاؤ۔ اور ارشاد فرمایا ہے، میری امت کے ایک شخص کو قیامت کے دن لوگوں کے سامنے حاضر کیا جائے گا اور 99 اعمال نامے کہ ان میں سے ہر ایک اتنا طویل ہوگا کہ جہاں تک نظر پہنچ سکتی ہے۔ اس کے سارے گناہ اس بندے کو بتائے جائیں گے۔ پھر وہ پوچھیں گے کہ ان میں سے کسی تقصیر کا تو انکار کر سکتا ہے؟ کیا فرشتوں نے اس کے لکھنے میں تجھ پر ظلم کیا ہے؟ اس کے لکھنے میں تجھ پر ظلم کیا ہے؟ وہ شخص جواب دے گا یا رب نہیں۔ پھر دریافت کیا جائے گا کہ تیرے پاس کچھ عذر ہے؟ وہ کہے گا نہیں یا رب۔ تب وہ سمجھے گا کہ اب دوزخ میں جانا پڑا۔ تب حق تعالیٰ فرمائے گا، اے بندے تیری ایک نیکی میرے پاس ہے، میں تجھ پر ظلم نہیں کروں گا۔ پس ایک رکا لایا جائے گا جس پر اشہد لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس رکا کو دیکھ کر وہ بندہ کہے گا، اے میرے رب، یہ رکا ان بڑے بڑے دفتروں کے ساتھ کیوں کر ہم پلہ ہو سکتا ہے؟ حق تعالیٰ فرمائے گا، میں تجھ پر ظلم نہیں کروں گا۔ تب ان تمام دفتروں کو ایک پلہ میں اور اس رکا کو دوسرے پلہ میں رکھا جائے گا۔ رکا کا پلہ دوسرے پلوں کو ہلکا کر کے سب سے بھاری ہو جائے گا، کیونکہ کوئی عمل توحید الہی کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ ہے بیان آج کا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے، اپنے پیارے محبوب حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے اللہ تعالیٰ ساری مخلوق خدا نو اس بیان سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ صدقہ حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اگر کوئی غلطی کوتاہی اس میں رہ گئی یا بیان کرنے میں، اس کی معذرت چاہتا ہوں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک صلی وسلم۔ اللہ خیر رکھے جی، اگلا حصہ جو ہے نیکسٹ ٹائم بیان کریں گے۔ آمین۔